आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं असलम बेग। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने दुनिया में खुराक और तग़ज़िये की फराहमी को यकीनी बनाने के लिए किसानों को डिजिटल और इख्तिराई टेक्नोलॉजी से बाइख्तियार बनाने पर जोर दिया है। शिमाली कश्मीर के कुपवाड़ा जिले में फौज ने दहशतगर्दों और मुश्तरका हिफाजती दस्तों के दरमियान आमने सामने की फायरिंग में 5 गैर मुल्की दहशतगर्दों को हलाक किया। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू आज देर गए 2 दिन के दौरे पर हैदराबाद पहुंचेंगी। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी अमेरिका और मिस्र के 6 दिन के दौरे पर रवाना होंगे। और इंडोनेशिया ओपन बैडमिंटन टूर्नामेंट में भारत के किदाम्बी श्रीकांत और एच.एस. प्रणॉय मर्दों के अपने अपने सिंगल्स क्वार्टर फाइनल मैच खेल रहे हैं। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने आलमी सतह पर खुराक और तग़ज़िये के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाने के लिए डिजिटल और इख्तिराई टेक्नोलॉजी से किसानों को बाइख्तियार बनाने की ज़रूरत पर जोर दिया है। उन्होंने एक वीडियो लिंक के जरिए हैदराबाद में जारी ज़िराअत के वज़ीरों की मीटिंग में G20 के वफ़ूद से खिताब किया। मुल्क के तजर्बे का जिक्र करते हुए वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि भारत एक ऐसी पॉलिसी अपना रहा है जिसकी बुनियाद मुस्तक़बिल में टेक्नोलॉजीज़ को फ़रोग़ देने और मवेशी परवरी पर मुनहसिर होगी। उन्होंने कहा कि भारत में किसान खेती बाड़ी के लिए शमसी तवानाई का इस्तेमाल कर रहे हैं। उन्होंने बेहतर ज़रख़ेज़ मिट्टी और दीगर तौर तरीक़ों को अपनाने की ज़रूरत पर जोर दिया। वज़ीर-ए-आज़म ने वफ़ूद से इस बात की भी अपील की कि वो खुराक के आलमी तहफ़्फ़ुज़ के लिए इज्तिमाई तौर तरीक़ों पर तबादले ख्याल करें जो पायदार और सबकी शमूलियत वाली हो। दूसरे दिन की मीटिंग में वर्किंग ग्रुप के नताइज पर मज़ीद गौर-व-ख़ौज़ किया जाएगा। ये मीटिंग कल भी जारी रहेगी। मेंबर और मदऊ किए गए मुल्कों और ज़रई तहक़ीक़ की बैनुल अक़वामी तंजीमों के तकरीबन 200 मंदूबीन मीटिंग में हिस्सा ले रहे हैं। गुजरात में कल शाम समुद्री तूफान बिपरजॉय के दाखिल हो जाने के बाद कच्छ और सौराष्ट्र के ज्यादातर जिलों में मूसलाधार बारिश हुई और तेज हवाएं चली। 500 से ज्यादा दरख्त और बिजली के खंभे उखड़ गए। अलबत्ता एनडीआरएफ ने बहुत सी जगहों पर बहाली का काम शुरू कर दिया है और सड़कों को साफ किया जा रहा है। राहत कमिश्नर आलोक कुमार ने कल रात ताज़ा जानकारी देते हुए कहा कि रियासती सरकार की एहतियाती मनसूबाबंदी के सबब कल रात तक कोई बड़ा जानी नुकसान नहीं हुआ था। समुद्री तूफान की वजह से आज अहमदाबाद समेत दीगर शहरों में भी स्कूल और कॉलेज बंद हैं, जबकि सौराष्ट्र और कच्छ में छुट्टियों में सूरत-ए-हाल मामूल पर आने तक तौसी कर दी गई है। तूफान के सबब कच्छ के अंजार, नालिया, भचाऊ, गांधीधाम और मंदरा नक्ताराना इलाकों में औसत से मूसलाधार बारिश हुई। तूफान की सूरत-ए-हाल के पेश नज़र वस्ती और शिमाली गुजरात समेत बहुत से इलाकों में शदीद से ज्यादा शदीद बारिश के इम्कानात हैं। महकमा मौसमियात ने राजस्थान के कई जिलों में आज और कल के लिए बिपरजॉय तूफान के ज़ेरे असर तेज हवाओं के साथ ज्यादा से बहुत ज्यादा बारिश की वार्निंग की है। अंदाजा है कि यह तूफान आज हवा के कम दबाव के साथ गुजरात में दाखिल हो जाए। जयपुर के मौसमियात के मरकज ने आज बाड़मेर और जालोर जिलों में तेज हवाओं के साथ इंतहाई शदीद बारिश के इम्कान के सबब रेड अलर्ट जारी किया है। इसके अलावा जोधपुर, पाली, जैसलमेर, उदयपुर और सिरोही जिलों के लिए भी तेज हवाओं के साथ शदीद बारिश की वार्निंग जारी की गई है। समुद्री तूफान के असर की वजह से बाड़मेर और जोधपुर में कल के लिए इंतहाई शदीद बारिश के इम्कान के तहत रेड अलर्ट जारी किया गया है। ये अलर्ट्स अजमेर, भीलवाड़ा, राजसमंद, सिरोही, उदयपुर, जालोर और पाली के लिए भी जारी किए गए हैं। वार्निंग के पेश नज़र कुदरती आफात से निपटने वाले महकमे ने सभी मुताल्लिका जिलों के लिए अलर्ट जारी किया है। मुलाजिमीन और अफसरान की छुट्टियां मनसूख कर दी गई हैं और उन्हें हिदायत दी गई है कि वो मुताल्लिका जिलों में अपने सदर दफ्तर में मौजूद रहें। 7 जिलों में एसडीआरएफ और अजमेर में एनडीआरएफ की टीम तैनात की गई है। सभी जिलों में कंट्रोल रूम कायम कर दिए गए हैं। कुदरती आफात से निपटने वाला महकमा फौज और फजाइया के साथ भी लगातार राब्ते में है। शहरियों को मशवरा दिया जाता है कि वो अगले 2 दिन अपने घरों में ही रहें। बिहार में गवर्नर राजेंद्र विश्वनाथ अरलेकर ने आज पटना में राजभवन में मुनक़िद एक तकरीब के दौरान नए मुकर्रर किए गए वजीर रत्नेश सादे को ओहदे का हलफ दिलाया। जेडीयू के रुकन असेंबली रत्नेश सादे वाहिद वजीर हैं जिन्हें आज नीतीश काबीना में तौसी किए जाने के बाद शामिल किया गया है। शिमाली कश्मीर के कुपवाड़ा जिले में कंट्रोल लाइन के नजदीक
جموں گنڈ علاقے میں مشترکہ سیکیورٹی دستوں اور دہشت گردوں کے درمیان رات کے وقت ہوئی فائرنگ میں سیکیورٹی دستوں نے 5 غیر ملکی دہشت گردوں کو ہلاک کر دیا۔ کپواڑہ پولیس کی جانب سے ایک خفیہ اطلاع کی بنیاد پر یہ تصادم شروع ہوا تھا۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ صدر جمہوریہ دروپدی مرمو آج سے تلنگانہ حیدرآباد کے 2 روزہ دورے پر رہیں گی۔ وہ کل ڈنڈیگل میں فضائیہ کی اکیڈمی میں مربوط گریجویشن پریڈ کا معائنہ کریں گی۔ مسلح افواج کی سپریم کمانڈر صدر جمہوریہ دروپدی مرمو آج شام بیگم پیٹ ہوائی اڈہ پہنچیں گی اور حیدرآباد کے راج بھون میں رات میں قیام کریں گی۔ پریڈ کے بعد صدر جمہوریہ دروپدی مرمو کل صبح دلی کے لیے روانہ ہو جائیں گی۔ وہ بھارتی بحریہ، ساحلی گارڈ اور دوست بیرونی ملکوں کے ان عہدیداران کو اعزازات سے نوازیں گی جنہیں فضائیہ کی اکیڈمی میں تربیت دی گئی ہے۔ اس تقریب میں مختلف طیاروں کے ذریعے فضائی کرتب بھی شامل رہیں گے۔ وزیر اعظم نریندر مودی منگل کے روز سے شروع ہونے والے امریکہ اور مصر کے 6 روزہ دورے پر روانہ ہوں گے۔ امریکہ کے اپنے دورے کے دوران جناب مودی اس ماہ کی 21 تاریخ کو نیو یارک میں اقوام متحدہ کے ہیڈ کوارٹرز میں یوگ کے عالمی دن کی تقریبات کی قیادت کریں گے۔ اس کے بعد وزیر اعظم واشنگٹن ڈی سی جائیں گے، جہاں اگلے روز وائٹ ہاؤس میں رسمی طور پر ان کا استقبال کیا جائے گا اور وہ امریکہ کے صدر جو بائیڈن سے ملاقات کریں گے۔ امریکی صدر جو بائیڈن اور خاتون اول ڈاکٹر جل بائیڈن اسی روز شام کو وزیر اعظم مودی کے اعزاز میں ایک عشائیے کی میزبانی کریں گے۔ ایوان نمائندگان کے اسپیکر کیون میک کارتھی اور سینٹ کے اسپیکر چارلز شومر سمیت کانگریس کے رہنماؤں کی دعوت پر وزیر اعظم امریکی کانگریس کے مشترکہ اجلاس سے خطاب کریں گے۔ 23 جون کو وزیر اعظم امریکی نائب صدر کملا ہیرس اور وزیر خارجہ اینٹنی بلنکن کی مشترکہ میزبانی میں ایک ظہرانے میں شرکت کریں گے۔ اپنی باضابطہ مصروفیات کے علاوہ وزیر اعظم مودی سرکردہ سی ایوز، پیشہ ور افراد اور دیگر فریقوں کے ساتھ مختلف امور پر تبادلہ خیال بھی کریں گے۔ وہ وہاں بھارتی برادری سے بھی ملاقات کریں گے۔ اپنے دورے کے دوسرے مرحلے میں جناب مودی اس ماہ کی 24 تاریخ کو قاہرہ پہنچیں گے۔ صدر عبد الفتاح السیسی کے ساتھ تبادلہ خیال کے علاوہ امکان ہے کہ وزیر اعظم مودی مصر کی حکومت کے اعلیٰ عہدیداروں، مصر کی سرکردہ شخصیات کے ساتھ ساتھ مصر میں بھارتی برادری سے بھی تبادلہ خیال کریں گے۔ وزیر اعظم نریندر مودی اس ماہ کی 21 تاریخ کو نیو یارک میں اقوام متحدہ کے ہیڈ کوارٹر میں یوگ کے 9ویں بین الاقوامی دن کی تقریبات میں شرکت کریں گے۔ اس موقع پر وزیر اعظم یوگ کے ایک اجلاس کی قیادت کریں گے۔ ایک ٹویٹ میں اقوام متحدہ کی 77ویں جنرل اسمبلی کے صدر سابا کوروسی نے جناب مودی کے ساتھ اس تقریب میں شامل ہونے پر جوش و خروش کا اظہار کیا ہے۔ کینیڈا میں کل ایک چھوٹی بس اور ایک سیمی ٹریلر ٹرک کے درمیان ٹکر کے ایک حادثے میں کم سے کم 15 افراد ہلاک اور 10 زخمی ہو گئے۔ کینیڈا کی حالیہ تاریخ میں یہ سب سے بھیانک سڑک حادثہ ہے۔ کینیڈا پولیس کے مطابق یہ حادثہ جنوب مغربی مینیٹوبا میں کیربیری قصبے کے نزدیک 2 بڑی شاہراہوں کے ایک جنکشن کے پاس پیش آیا۔ انڈونیشیا اوپن بیڈمنٹن ٹورنامنٹ میں جو جکارتا میں کھیلا جا رہا ہے، بھارت کے کدامبی سری کانت اور چین کے کھلاڑی لی شفنگ کے درمیان مردوں کے سنگلز کے کوارٹر فائنلز میں مقابلہ جاری ہے۔ مردوں کے سنگلز کے آج ایک اور کوارٹر فائنل میچ میں بھارت کے ایچ ایس پرنوئے کا مقابلہ جاپان کے کودائی ناراوکا سے ہوگا۔ مردوں کے ڈبلز میں بھی بھارت کی ستوک سائیراج رنکی ریڈی اور چراغ شیٹی کی جوڑی، نیز انڈونیشیا کی محمد ریان اردیانتو اور فجر الفیان کی جوڑی کے درمیان کوارٹر فائنل میچ اب سے کچھ دیر بعد کھیلا جائے گا۔ اور آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے دنیا میں خوراک اور تغذیے کی فراہمی کو یقینی بنانے کے لیے کسانوں کو ڈیجیٹل اور اختراعی ٹیکنالوجی سے بااختیار بنانے پر زور دیا ہے۔ شمالی کشمیر کے کپواڑہ ضلع میں فوج نے دہشت گردوں اور مشترکہ حفاظتی دستوں کے درمیان آمنے سامنے کی فائرنگ میں 5 غیر ملکی دہشت گردوں کو ہلاک کر دیا۔ صدر جمہوریہ دروپدی مرمو آج دیر گئے 2 دن کے دورے پر حیدرآباد پہنچیں گی۔ وزیر اعظم نریندر مودی امریکہ اور مصر کے 6 دن کے دورے پر روانہ ہوں گے اور انڈونیشیا اوپن بیڈمنٹن ٹورنامنٹ میں بھارت کے کدامبی سری کانت اور ایچ ایس پرنوئے مردوں کے اپنے اپنے سنگلز کوارٹر فائنل میچ کھیل رہے ہیں۔ اسی کے ساتھ خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔